मैदान सज गया। पीएसएल का फाइनल मार्का 4 घंटे बाद शायकीन पुरजोश। गुस्ताफी स्टेडियम अमन जारी, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। शायकीन 6 बजे स्टेडियम में दाखिल हो सकेंगे। पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन का जोड़ पड़ेगा। रंगारंग तकरीब की वजह से मैच रात 8 बजे शुरू होगा। टॉस 7:30 बजे होगा। लाहौर में बारिश के बाइस मैच मुतासर होने का खदशा। मारूफ गुलकार आतिफ असलम, अली अजमत, आरिफ लोहार, आइमा बेग, साबरी सिस्टर्स अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन को महसूस करेंगे। रंगारंग तकरीब में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा होगा। पीसीबी का कहना है कि तमाम टिकट फरोख्त हो गए। आज हाउसफुल होगा। पीएसएल की तारीख में पहली बार फातेह टीम को $5 लाख की इनामी रकम दी जाएगी। रनर अप को $2 लाख दिए जाएंगे। बेहतरीन प्लेयर ऑफ डेवलपमेंट के लिए कोशिश करने वाली फ्रेंचाइजीज को $2 लाख की रकम मिलेगी। एहसन रजा और क्रिस्टोफर गैफनी ऑन फील्ड अंपायर्स होंगे। अलेक्जेंडर वारफ थर्ड, आसिफ याकूब फोर्थ अंपायर मुकर्रर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में कायद मुस्लिम लीग नून। नवाज शरीफ से मुलाकात, मुल्की सूरत-ए-हाल के हवाले से ब्रीफिंग किया। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ को मशरिक़ वुस्ता की सूरत-ए-हाल और पाकिस्तान के क़याम के लिए कोशिशों पर भी आगाह किया। वज़ीर आज़म ने आलमी मंडी में तेल की कीमतों और अवामी रिलीफ के लिए हुकूमत के इक़दामात पर भी नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ भी शरीक थी। वाघा बॉर्डर से दुश्मन को पाकिस्तानी अवाम की ललकार। हम बुनियादुन मरसूस मार्के हक की मुनासबत से शानदार परेड पुरवकार तकरीब का इनेकाद। तकरीब में अक़लीती बरादरी, उलमा इकराम, वकला, सिविल आर्म्ड फोर्सेज और तुलबा समेत अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान रेंजर्स की दिलकश परेड ने शुरा का लहू गरमा दिया। शहरियों का कहना था कि अगर भारत ने दोबारा किसी मुहिम जोई की हिम्मत की तो पहले से ज्यादा मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान को कमजोर समझना भारत और मोदी की बहुत बड़ी भूल है। 26 करोड़ अवाम पाक फौज के शाना बशाना मशहूद है। वाघा परेड ग्राउंड से अवाम ने 8-0 का स्कोर कार्ड दिखाकर भारत को उसकी इबरतनाक शिकस्त याद दिला दी। मार्के हक की अजीम कामयाबी। हम बुनियादुन मरसूस। हमने दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया कि हमारे हौसर और बर वक्त रिस्पॉन्स का इंतजार करो। यूनिट कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल मिर्जा जहाताब खालिद ने कहा कि हर मुसल्लह अफवाज ने अपनी जिम्मेदारी इंतहाई पेशेवराना महारत और आज़म के साथ निभाई। मार्के हक के दौरान फतह वन मिसाइल सिस्टम की तैयारी, तैनाती और बर वक्त इस्तेमाल के तमाम मरहल की निगरानी की, जिसमें आला सतह की मनसूबाबंदी, दुरुस्त हदफबंदी और ऑपरेशनल हमाकी शामिल थी। मार्के हक की कामयाबी के 1 साल बाद भी अफवाज पाकिस्तान की पेशेवराना बर्तरी और ऑपरेशनल तैयारी बरकरार है, जो जदीद टेक्नोलॉजी और मौसर हिकमत अमली का मजहर है। फतेह वन मिसाइल के मौसर, दुरुस्त और बर वक्त इस्तेमाल ने दुश्मन के अहम अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया, जो पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों और पेशेवराना महारत का वाज़ेह सबूत है। लेफ्टिनेंट कर्नल मिर्जा जहाताब खालिद ने मजीद कहा कि ये कामयाबी इस बात की दलील है कि पाकिस्तान न सिर्फ दिफाई तौर पर मुस्तहकम है, बल्कि जदीद जंगी तकाज़ों के मुताबिक अपनी सलाहियतों को मौसर अंदाज में बरूएकार लाने की मुकम्मल अहलियत रखता है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लाहौर में 24 घंटे काम करने वाले नादरा सेंटर का अचानक दौरा। रश, लंबा इंतजार, एसी बात। वज़ीर दाखिला सूरत हाल देखकर शदीद बरहम। सहूलतें बेहतर करने और रश को मैनेज करने का हुक्म। मोहसिन नकवी ने सेंटर में मौजूद शहरियों से शिनाख्ती कार्ड और दीगर दस्तावेजात के अमल के बारे पूछा। वज़ीर दाखिला ने मुख्तलिफ काउंटर्स पर जाकर शहरियों से मुलाकात की और मसाइल पूछे। कहा शहरियों को तेज रफ्तार खिदमात की फराहमी पर कोई समझौता नहीं होगा। पानी पीटीआई की साबिक अहलिया दोबारा दुल्हन बनेगी। जमाइमा गोल्ड स्मिथ की 52 बरस की उम्र में दूसरी शादी। स्विट्जरलैंड में तकरीब मुतवक्के। बरतानवी मीडिया के मुताबिक जमाइमा की मंगनी 62 साल आयरिश अरबपति सरमायाकार कैमरॉन वन और रेली से हुई है और दोनों की पहली मुलाकात दस्तावेजी फिल्म से मुतालिक पेशेवराना सरगर्मियों के दौरान हुई, जो बाद में दोस्ती और फिर मोहब्बत में बदल गई। जमाइमा गोल्ड स्मिथ की पहली शादी 1995 में पानी पीटीआई से हुई थी, जो 2004 में खत्म हो गई। इनके 2 बेटे सुलेमान और कासिम। वज़ीर आला पंजाब रहमत कार्ड प्रोग्राम एक ही दिन में 1 लाख बेवाओं और यतीम बच्चों ने माली इमदाद के लिए अप्लाई कर दिया। ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने आइंदा माह रहमत कार्ड प्रोग्राम फेज 2 शुरू करने का फैसला कर लिया। रहमत कार्ड मनसूबे का दायरा कार महलावार 50,000 खवातीन से बढ़ाकर 5 लाख तक किया जाएगा। एक माह में 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों को 1 लाख रुपए फी का दिए जाएंगे।
ایرانی تجاویز موصول ہو گئی، جائزہ لے رہے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ ایران کو دوبارہ عسکری صلاحیتیں بنانے کے لیے 20 سال لگیں گے، دوستانہ ناکہ بندی کر رکھی ہے، کسی کو نقصان نہیں پہنچایا جا رہا، جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، ایران نے کچھ غلط کیا تو دوبارہ حملہ کر دیں گے، ایرانی لیڈرشپ اور صلاحیتیں ختم کر دیں، اگر معاملہ ادھورا چھوڑا گیا تو چند سال بعد دوبارہ جنگ کا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے، موجودہ صورتحال کے بعد تعمیر نو میں 2 دہائیاں لگ سکتی ہیں، ہم نہیں سمجھتے کہ ایران کی پیش کردہ شرائط قابل قبول ہوں گی، ایران نے اب تک اپنے اقدامات کی مکمل قیمت ادا نہیں کی، امریکہ کے پاس ایران سے مذاکرات کی صلاحیت بدستور نامحدود ہے۔ بحری ناکہ بندی اور پابندیوں کا خاتمہ، ایرانی مجمد اثاثوں کی بحالی، دوبارہ حملہ نہ کرنے کی ضمانت، ایران نے امریکہ کو لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے کی تجویز بھیج دی، ایرانی میڈیا کے مطابق ایران نے جنگ کے خاتمے کے لیے امریکہ کو 14 نکاتی منصوبہ پیش کیا ہے، ایران اپنی تجاویز پر امریکہ کے جواب کا انتظار کر رہا ہے، امریکہ نے ابتدائی طور پر ایران کو 9 نکاتی تجاویز بھیجی تھی، امریکہ نے 2 ماہ کی ریڈ لائن کے ساتھ جنگ بندی کی تجویز دی تھی، ایران نے اصرار کیا ہے کہ 30 دن کے اندر مسائل کو حل کیا جانا چاہیے، ایران نے جنگ بندی میں توسیع کی بجائے جنگ کے خاتمے پر توجہ مرکوز کی ہے، 14 نکاتی تجاویز میں امریکی افواج کا انخلاء شامل، امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے امریکہ کے ساتھ امن مذاکرات کے لیے شرائط نرم کر دی۔ ایران آئندہ ہفتے پاکستان میں مذاکرات کے لیے تیار، امریکہ کے جواب کا انتظار، ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کو جامع تجویز پیش کی ہے جس کا مقصد جنگ کو مستقل طور پر ختم کرنا ہے، منصوبے میں مرحلہ وار جنگ بندی، ابنائے ہرمز کی صورتحال کا حل شامل ہے، سفارتکاری یا کشیدگی، اب فیصلہ امریکہ کو کرنا ہے، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں امریکہ کو دھمکی امیز لہجہ اور توسیع پسندانہ رویہ بدلنا ہوگا، مذاکرات میں پاکستانی باضابطہ ثالث ہے، فائلوں میں نہیں زمین پر کام نظر آنا چاہیے، بیریئرز لوگوں کی حفاظت کے لیے، ان کے لیے مصیبت کا ثواب نہیں، جہاں ضروری ہوگا وہاں سے بیریئرز ہٹا کر راستہ چوڑا کریں، میں خود دوبارہ سرپرائز وزٹ کروں گا، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ریڈ لائن منصوبے کی سائٹ کا دورہ، کہا کہ لوگوں کا وقت قیمتی ہے، تعمیراتی کام ایسا ہو کہ عام آدمی کو کم سے کم دشواری کا سامنا کرنا پڑے، ٹریفک جیم میں پھنسا ایک شہری مجھ سے سوال کر رہا ہے، مجھے جواب جو اب کام کا دینا ہے اور شہریوں کو دھول مٹی اور ٹریفک جیم میں نہیں چھوڑ سکتے، نیپا پر پانی جمع ہونے کا مسئلہ اب دوبارہ نظر نہیں آنا چاہیے، نکاسی کا مستقل حل نکالیے۔ سہیل افریدی کی کینسر کے مریضوں کے لیے مفت ادویات کا منصوبہ دوبارہ شروع کرنے کی ہدایت، سالانہ ترقیاتی پروگرام کے حوالے سے اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے محکمہ زراعت سے گندم اور دیگر غذائی اجناس میں خود کفالت کے لیے پلان طلب کر لیا، کہا کہ اگلے سال کا بجٹ نوجوانوں اور غریب و مستحق طبقے کا بجٹ ہوگا، یوتھ پالیسی پر عمل درآمد کے لیے اسکیم بھی لائی جائے گی۔ کسی کی ذاتی خواہش پر فیصلے نہیں کر سکتے، ریڈ لائن منصوبے سے ٹریفک مسائل میں نمایاں کمی آئے گی، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام احمد کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ ریڈ لائن منصوبے سے عوام کو سستی اور معیاری سفری سہولت فراہم کرے گا، لوگوں کی مشکلات سے آگاہ ہیں، حکومت آرام سے نہیں بیٹھی ہوئی، اس وقت PRT ریڈ لائن پر موجود ہے، ہم نے سخت فیصلے کیے، ہمیشہ منصوبہ وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کی، سوئی گیس اور الیکٹرک کے بھی ایشوز تھے، کسی بھی عدالتی آرڈر کی وجہ سے ریڈ لائن پر اب کام نہیں رکے گا، چاہے توہین عدالت ہو جائے، کام اب چلتا رہے گا، شہر میں فوری طور پر گیس، بجلی اور پانی کی لائنز بند نہیں کر سکتے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے B42 نیوز۔